अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द फर्स्ट एपिसोड ऑफ सच या सियासत। ये प्रोग्राम है जिसके अंदर हम उन सवालों के जवाब देंगे जो कि आपके दिलों में, जहनों में मौजूद है, कहीं दब रहे हैं या हालात की वजह से उन इश्यूज़ को डिस्कस नहीं किया जा सकता। प्रोग्राम का फॉर्मेट बेसिकली ये है कि हम डिबेट कराएंगे, अपने जो डिस्कशंस हैं उनके दरमियान जो है शेयर ऑफ ओपिनियन होगा, एक्सचेंज ऑफ ओपिनियन होगा और उसके अंदर से जो भी बात निकल के आएगी वो आपके सामने प्रेजेंट की जाएगी। इस फॉर्मेट के अंदर जो है बहुत सारी सख्त तलख बातें भी हो सकती हैं और बहुत सारी नरम बातें भी होंगी, लेकिन इशू जो है वो लाजमी ये है कि पाकिस्तान की नेशनल इंटरेस्ट, हम सारों की नेशनल इंटरेस्ट, हम लोगों की इंटरेस्ट किस चीज़ में है। और अगर इसके अंदर कोई आपको ऐसा टॉपिक लगे जो कि शायद जिस पे कोई एतराज़ हो तो माफ़ कीजिएगा। डिस्कस करने के लिए जो है हमने आज जो गेस्ट दिए हुए हैं उनमें जनाब मेहदी हसन साहब हैं, वो हमारे पास तशरीफ़ फरमाए हैं, और जनाब अब्दुल गफ़ार अज़ीज़ साहब हैं जो जमात इस्लामी के डायरेक्टर फ़ॉरेन अफेयर्स हैं। ये तो खैर डिस्कशंस का तारुफ हो गया। आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक ये है कि पाकिस्तान जो है उसको इसराइल की स्टेट को रिकग्नाइज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ये इशू बहुत देर से चल रहा है, जब से दोनों मुल्क आज़ाद हुए हैं या बने हैं उस वक़्त से ये डिस्कशन जो है कहीं ना कहीं उभरता रहता है। कई दफ़ा हुक्मरान जो हैं वो इसको डिस्कस करते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इसके ऊपर हम बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हैं। हम जब फॉरेन पॉलिसी की बात कर रहे हैं तो कहीं से मज़हब बीच में आ जाता है, कहीं से बहुत सारे और डायनामिक्स आ जाते हैं जो कि हमें काफ़ी कंफ्यूज कर देते हैं। मैं थोड़ा सा आपको ये हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव भी देता जाऊँ। 14 जनवरी 1953 में सर ज़फ़रुल्लाह थे हमारे फॉरेन मिनिस्टर, उनकी मुलाकात हुई थी इज़राइल के एम्बेसडर से न्यूयॉर्क में। उसके बाद से ये डिस्कशंस चलना शुरू हुए और बहुत ज़्यादा इस पर डिबेट होती रही। पाकिस्तान ने 1986 में पाकिस्तान के वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और इज़राइल के वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की मुलाकात भी यूएन में ही हुई, और उसमें कहा गया कि हम दोनों को एक दूसरे से कोई ख़तरा नहीं है। बाद में तो फिर डिस्कशन बहुत आगे तक बढ़ गया। अब हम ये करेंगे कि जो है ना, अब पहले अपने एक पार्टिसिपेंट जो हैं उनसे कहेंगे कि वो केस पूरा प्रेजेंट करें, और उसके बाद दूसरे से कहेंगे कि उसके नेगेशन में अगर वो बोलना चाहें तो वो ज़रूर बोलें। मेहदी हसन साहब जो हैं वो सपोर्ट कर रहे हैं इज़राइल की रिकग्निशन की बात को, और जनाब गफ़ार अज़ीज़ साहब जो हैं वो अपोज़ कर रहे हैं। नेचुरली डेमोक्रेसी का तकाज़ा ये है कि गफ़ार अज़ीज़ साहब से शुरू किया जाए। गफ़ार साहब, आप क्या कहेंगे? वाई नॉट? वाई शुडंट वी बी रिकग्नाइजिंग इज़राइल? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया कि आपने अपने प्रोग्राम का आगाज़ इस टॉपिक से किया। आपने जैसे कहा कि मुख्तलिफ़ औक़ात में इस इशू पे बात उठाई गई है, लेकिन उसके साथ ही ये भी हकीकत मेरा ख़्याल है उसका इजहार होना चाहिए था कि पाकिस्तान की तश्कील के पहले रोज़ से और ख़ास तौर पे बानी पाकिस्तान कायद आज़म ने भी मशरक़ वस्ता और फ़लस्तीन और इज़राइल के हवाले से जो पॉलिसी वज़ा की उसमें आज तक कोई तब्दीली नहीं कर सका, क्योंकि ये एक कौमी इशू और कौमी मौक़िफ़ हो गया गोया के कायद आज़म के अल्फाज में कि इसराइल एक नाजायज़ बच्चा है और उसको जायज़ तस्लीम करवाना वो किसी अखलाक़ी और किसी भी सियासी ज़ाब्ते का उसको इजाज़त नहीं देता। अब जो एक पॉलिसी हमारी गुज़श्ता 60 साल से दायद अरसा हो गया कि पूरी कौम उस पर यकसू है, तो उस पर इशू उठाना बुनियादी तौर पे मेरा ख़्याल है तहसील हासिल है। ठीक है, गुफ्तगू हो सकती है, बातचीत हो सकती है, डायलॉग, कभी भी उसका दरवाज़ा बंद नहीं किया जा सकता, लेकिन इसके बहुत सारे पहलू हैं। आपने जैसे कहा कि हमारा सबका हदफ वो कौमी मफाद होना चाहिए। अब कौमी मफाद के हवाले से ही अगर आप जायज़ा ले लें तो इज़राइल की जो खारिजा पॉलिसी और उनकी आप इंटरनल पॉलिसीज़ का भी जायज़ा लें। अभी 2 साल पहले तकरीबन लुबनान और इज़राइल की जो जंग हुई है और उसमें उन्होंने बड़े पैमाने पर तबाही की, उसके बाद उन्होंने अपने पूरे अस्करी निज़ाम का जायज़ा लिया। 2007 में उन्होंने पिछले बजट से भी तकरीबन को $2.25 बिलियन के मज़ीद इजाफे के साथ जो अपना अस्करी बजट ऐलान किया,
اس میں انہوں نے کہا کہ ہمیں اپنے دفاع کے لیے ایک براڈر ایریا کو ٹارگٹ کرنا چاہیے اور وہ پورے علاقے کو اپنے لیے محفوظ کرنے کے لیے کارروائی کرنا چاہیے، اور جس میں کہا کہ مشرق میں اس میں پاکستان اور ایران تک، اور ادھر مغرب میں ہمیں ایون جو موراکن سٹیٹس ہیں ان تک، اور اوپر سینٹرل ایشیا تک، اور نیچے پھر جو ریڈ سی کی انٹرنس ہے باب المندب تک، یہ پورے علاقے کو گویا کہ یہ ہمارا سیکیورٹی زون ہے. ہمیں اس میں اپنے لیے وہ کیا F-35 اور اس سے لے کے اور جو بھی امریکی، وہ خیر ایک بہت علیحدہ سے ایشو ہے کہ ہمارا یہ دفاعی ایک لائن ہے. پاکستان سے ہمیں تھریٹ ہے. جب ہم نے پاکستان نے اسرائیل نے یہ کہا کہ پاکستان سے ہمیں تھریٹ ہے، جب پاکستان نے اپنے ایٹمی دھماکے کیے، یہود باراک وزیر اعظم انہوں نے آن ریکارڈ کہا کہ آپ دہشت گردی اور اس کی بہت ساری باتیں کرتے ہو، لیکن ہمیں تو اصل خطرہ جو ہے وہ پاکستان سے ہے. کسی اور اسلامی ملک کے پاس ایٹمی توانائی نہیں ہے، ایٹمی صلاحیت نہیں ہے، پاکستان کے پاس ہے. اور یہ وہاں پہ یہ سمجھ لیا گیا ہے کہ پاکستان کا ایٹمی اسلحہ گویا کہ وہ اسرائیل کے لیے تیاری کی جا رہی ہے. اور پھر اسی کے تانے بانے پھر یہاں پہ ملتے ہیں ہمارے پڑوس میں. اس سے پہلے جو بھارت نے ایٹمی تجربات کیے، ان تجربات میں میں اس کی صداقت یا اس کی تکذیب نہیں کر سکتا، لیکن انہوں نے کہا کہ جو دھماکے تھے اس میں کچھ ٹیسٹ تھے وہ اسرائیلی انہوں نے اپنے اس میں ایڈ کیے کہ ہم اپنے ٹیسٹ کرنا چاہ رہے ہیں اور آپ کے ساتھ مل کے ہم اس کو بھی اسی موقع پہ مکمل کرنا چاہتے ہیں. بھارت اور اسرائیل کا جو بالکل چولی دامن کا ساتھ ہے ہر حوالے سے، بہت آغاز سے لے کے ان کے درمیان عسکری خاص طور پہ جو تعاون ہے وہ ہر سطح پر موجود ہے. ابھی یہ جو ایٹمی دھماکے اس کا ایک عنصر تھا. جب ہم دھماکے کرنے جا رہے تھے پوری دنیا میں خبریں شائع کروائی گئیں کہ اسرائیلی جہاز اس وقت مختلف انڈین ایئرپورٹس پہ کھڑے ہیں، اور اگر پاکستان نے یہ ٹیسٹ کیا تو وہ اسرائیلی فلائٹس جو ہیں وہ انڈین ٹیریٹری سے وہ ہم پہ حملہ آور ہو جائیں گی. لیکن یہ ایک دوسرا پہلو ہے کہ ہمیں ایک مشترکہ دشمن، وہ انہوں نے اپنے آپ کو ایک اکائی قرار دیتے ہوئے ہمیں دونوں نے اپنا مشترکہ دشمن قرار دیا ہے. اسی وجہ سے آپ کشمیر میں دیکھیں تو کشمیری جو مزاحمت ہے یا تحریک آزادی ہے اس کو کچلنے کے لیے بھارت اور اسرائیل دونوں کے باقاعدہ ان کے جو لیڈرشپ ہے عسکری وہ وہاں پہ سرزمین پہ موجود ہے. کچھ ان کے کمانڈوز جو ہیں وہ پکڑے بھی گئے ہیں. اس کے اور بہت سے پہلو ہیں اور میرا خیال ہے کہ ہم گفتگو میں اس کو مزید مہدی حسن صاحب آپ ضرور فرمائیے گا ان کی باتوں میں کتنی صداقت ہے اور کتنا ان کو پرسیپشن لگتی ہے. نہیں دیکھیے، بات یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ سیاست میں جو پالیسیز بنتی ہیں، جو ویژنز ہوتے ہیں اور جو اقدامات کیے جاتے ہیں وہ فار ایور نہیں ہوتے. حالات تبدیل ہوتے ہیں، پالیسی بھی تبدیل ہوتی ہے، ویژنز بھی تبدیل ہوتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ایموشنلزم سے کام نہیں چلتا. صحیح. بے شک اسرائیل ایک ناجائز طریقے سے وجود میں آیا تھا، اور جتنے اس وقت مسلمان ملک تھے 39 تھے اس وقت، ان میں سے کسی مسلمان ملک نے اس کو تسلیم نہیں کیا تھا. ٹھیک. پاکستان نے بھی نہیں کیا. حالات جب تبدیل ہونے شروع ہوتے ہیں تو پالیسی میں تبدیلی ناگزیر ہو جاتی ہے. اب صورتحال موجودہ یہ ہے کہ بہت سے مسلمان ملکوں نے جو اسرائیل کے دشمن نمبر 1 تھے، ہم دشمن نمبر 1 نہیں تھے اسرائیل کے، دشمن شاید ہم کبھی بھی نہیں تھے. ہاں، اور ہماری دشمنی بنتی بھی نہیں اتنی دور پہ. ایجپٹ ان کا سب سے بڑا دشمن تھا. ایجپٹ نے اسے تسلیم کر لیا 79 میں. جارڈن ان کا دشمن تھا، سرحد پہ تھا. جارڈن ہی کے علاقے پہ قبضہ کیا ہوا ہے انہوں نے، ٹرانس جارڈن کا جو علاقہ ہے انہوں نے اسے تسلیم کر لیا. ترکی نے ڈے 1 سے تسلیم کیا ہوا ہے. رضا شاہ پہلوی کے ایران نے تسلیم کیا ہوا تھا. انقلاب ایران کے بعد انہوں نے ختم کیا ہے اس ریکگنیشن کو. اور بہت سے ایسے اسلامی ملک جن کو پاکستان فالو کرتا ہے. میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ جس دن سعودی عرب تسلیم